1911 के बाद हिंदुस्तान की सियासत एक नए मरहले में दाखिल हो रही थी। मुसलमानों के पास अब अपनी सियासी जमात मौजूद थी। जुदागाना इंतखाबात का उसूल भी तस्लीम किया जा चुका था। लेकिन एक सवाल अब भी बाकी था। क्या हिंदू और मुसलमान मिलकर एक मुश्तरका सियासी मुस्तकबिल बना सकते हैं? कुछ अरसे के लिए ऐसा वाकई मुमकिन दिखाई दिया। सन 1916 कांग्रेस और मुस्लिम लीग के इजलास लखनऊ में हुए। दोनों जमातों ने पहली मर्तबा आईनी इस्लाहात के मामले पर एक मुश्तरका समझौता किया। इसे तारीख में लखनऊ पैक्ट कहा जाता है। कांग्रेस ने मुसलमानों के जुदागाना इंतखाबात के उसूल को तस्लीम किया और मुस्लिम लीग ने भी बरतानवी हुकूमत के खिलाफ आईनी इस्लाहात के मुश्तरका मुतालिबात पर कांग्रेस के साथ ताउन किया। ये हिंदू मुस्लिम सियासी ताउन का एक अहम लम्हा था। मोहम्मद अली जिन्ना को भी इसी दौर में हिंदू मुस्लिम इत्तेहाद के सफ़ीर के तौर पर याद किया जाने लगा। ऐसा महसूस होता था शायद हिंदुस्तान की दोनों बड़ी सियासी बिरादरियां किसी मुश्तरका आईनी निज़ाम तक पहुंच जाएंगी। लेकिन दुनिया बदल रही थी और बहुत जल्द एक आलमी जंग के असरात हिंदुस्तान की सियासत को भी अपनी लपेट में ले लेंगे। 1914 में पहली जंग अजीम शुरू हुई। बरतानिया भी इस जंग में शामिल था। हिंदुस्तान से फौजी, वसाइल और माली इमदाद बरतानवी जंगी कोशिशों में इस्तेमाल हुई। मुसलमानों के लिए इस जंग का एक और पहलू भी इंतहाई हसास था। उस्मानी सल्तनत जंग में बरतानिया के मुखालिफ फरीक में शामिल थी और उस्मानी सुल्तान को दुनिया के बहुत से मुसलमान खलीफा के तौर पर देखते थे। जब जंग खत्म हुई तो उस्मानी सल्तनत को तकसीम करने और खिलाफत के मुस्तकबिल के बारे में फैसले होने लगे। हिंदुस्तान में शदीद रद्द-ए-अमल पैदा हुआ। बरे-सगीर के मुसलमानों ने खिलाफत के तहफ़्फ़ुज़ के लिए एक बड़ी सियासी तहरीक शुरू की। मोहम्मद अली जौहर, शौकत अली और दीगर रहनुमा इस तहरीक में नुमायां हुए। कांग्रेस ने भी एक अरसे तक खिलाफत तहरीक के साथ ताउन किया। महात्मा गांधी ने इसे अपनी अदम ताउन तहरीक के साथ जोड़ दिया। एक बार फिर हिंदू और मुसलमान बड़ी तादाद में एक ही सियासी तहरीक में शामिल दिखाई देने लगे। जलसे हुए, एहतजाज हुए, बरतानवी मसनूआत का बाइकॉट किया गया, सरकारी इदारों से ताउन खत्म करने की अपीलें की गईं। लेकिन ये इत्तेहाद ज़्यादा देर कायम न रह सका। 1922 में अदम ताउन तहरीक खत्म कर दी गई और दूसरी तरफ तुर्की में मुस्तफ़ा कमाल अतातुर्क की इस्लाहात के नतीजे में 1924 में खिलाफत का इदारा ही खत्म कर दिया गया। खिलाफत तहरीक का बुनियादी मकसद खत्म हो चुका था और हिंदुस्तान की सियासत दोबारा नए रास्तों पर बंटने लगी। 1920 की दहाई में हिंदू मुस्लिम ताल्लुकात में कशीदगी बढ़ने लगी। मुख्तलिफ शहरों में फ़िरक़ावाराना फसादात हुए, मजहबी और सियासी तंजीमें ज़्यादा फ़ाल होने लगीं और आईनी मुस्तकबिल के बारे में दोनों बड़ी बिरादरियों के दरमियान इख्तलाफात गहरे होते गए। अब असल बहस ये थी, बरतानवी हुकूमत अगर मुस्तकबिल में हिंदुस्तानियों को ज़्यादा सियासी इख्तियार देती है तो उस नए निज़ाम में मुसलमानों की नुमाइंदगी किस तरह महफूज होगी। ये सवाल 1927 और 1928 में एक नए बहरान की सूरत इख्तियार कर गया। 1927 में बरतानवी हुकूमत ने हिंदुस्तान के आईनी निज़ाम का जायज़ा लेने के लिए साइमन कमीशन कायम किया। लेकिन इस कमीशन में कोई हिंदुस्तानी रुकन शामिल नहीं था। इस पर पूरे हिंदुस्तान में शदीद एहतजाज हुआ। नारा बुलंद हुआ, साइमन गो बैक। अब हिंदुस्तानी सियासी जमातों पर दबाव था कि वो खुद एक आईनी खाका पेश करें और इसी कोशिश के नतीजे में 1928 में एक अहम दस्तावेज सामने आई। मोतीलाल नेहरू की सरबराही में एक कमेटी ने हिंदुस्तान के मुस्तकबिल के आईनी निज़ाम के लिए सिफारिशात तैयार की। इसे नेहरू रिपोर्ट कहा गया। रिपोर्ट में हिंदुस्तान को डोमिनियन स्टेटस देने, पार्लिमानी निज़ाम और दीगर आईनी इस्लाहात की तजावीज़ शामिल थीं। लेकिन बहुत से मुस्लिम रहनुमाओं को इस रिपोर्ट में मुसलमानों के सियासी तहफ़्फ़ुज़ात के लिए काफ़ी ज़मानत नज़र नहीं आई। ख़ास तौर पर जुदागाना इंतखाबात और मुस्लिम नुमाइंदगी के सवाल पर इख्तलाफ पैदा हुआ। मोहम्मद अली जिन्ना ने समझौते की कोशिश की। उन्होंने बाज़ तरामीम तजवीज़ की, लेकिन उन पर इत्तफ़ाक़ ना हो सका। ये एक अहम मोड़ था, क्योंकि अब जिन्ना ने मुसलमानों के आईनी हुकूक को वाज़े नुकात की सूरत में पेश करने का फ़ैसला किया। 1929 में मोहम्मद अली जिन्ना ने अपने मशहूर 14 नुकात पेश किए। इनमें हिंदुस्तान के मुस्तकबिल के लिए एक वफाकी निज़ाम, सूबाई खुद मुख्तारी, मुसलमानों की मुनासिब नुमाइंदगी, जुदागाना इंतखाबात और मुस्लिम अक्सरियती सूबों की हैसियत के तहफ़्फ़ुज़ जैसे मुतालबात शामिल थे। ये नुकात दरअसल एक पैगाम थे। अगर हिंदुस्तान मुत्तहिद रहना है तो मुसलमानों के सियासी हुकूक को आईनी तौर पर महफूज करना होगा। अभी भी पाकिस्तान का बाकायदा मुतालबा सामने नहीं आया था, लेकिन सियासी सोच एक नए मरहले तक पहुंच चुकी थी। मुसलमान अब सिर्फ चंद नशिस्तों या ओहदों की बात नहीं कर रहे थे। वो ये तय करना चाहते थे कि मुस्तकबिल के हिंदुस्तान में उनकी सियासी हैसियत क्या होगी। और अगले ही साल ये बहस एक और बड़ी सिमत इख्तियार करने वाली थी। दिसंबर 1930 ऑल इंडिया मुस्लिम लीग का सालाना इजलास इलाहाबाद में मुनक्किद हुआ।
اس اجلاس کی صدارت علامہ محمد اقبال نے کی۔ اپنے صدارتی خطاب میں اقبال نے شمال مغربی ہندوستان کے مسلم اکثریتی علاقوں کے سیاسی مستقبل پر ایک اہم تصور پیش کیا۔ انہوں نے پنجاب، شمال مغربی سرحدی صوبے، سندھ اور بلوچستان کو ایک مربوط مسلم ریاستی اکائی کی صورت میں دیکھنے کی بات کی۔ یہ مکمل طور پر وہ پاکستان نہیں تھا جو 1947 میں وجود میں آیا، اور نہ ہی اس وقت کوئی باقاعدہ قرارداد پاکستان منظور ہوئی تھی۔ لیکن یہ تصور انتہائی اہم تھا، کیونکہ پہلی مرتبہ مسلم اکثریتی علاقوں کو ایک بڑی سیاسی اکائی کے طور پر منظم کرنے کا خیال مسلم لیگ کے ایک بڑے قومی پلیٹ فارم سے واضح انداز میں سامنے آیا۔ سوال اب صرف یہ نہیں رہا تھا کہ مسلمانوں کو متحدہ ہندوستان میں کتنی نمائندگی ملے، بلکہ یہ سوال بھی پیدا ہونے لگا تھا کہ مسلم اکثریتی علاقوں کو اپنی الگ سیاسی حیثیت حاصل ہونی چاہیے۔ اسی زمانے میں ہندوستان کے آئینی مستقبل کے بارے میں لندن میں راؤنڈ ٹیبل کانفرنسز منعقد ہوئیں۔ 1930 سے 1932 کے درمیان 3 کانفرنسیں ہوئیں۔ برطانوی حکومت، ہندوستانی ریاستوں اور مختلف سیاسی جماعتوں کے نمائندوں نے مستقبل کے آئینی نظام پر بحث کی۔ محمد علی جناح بھی ان مذاکرات میں شریک ہوئے، لیکن کوئی ایسا جامع سمجھوتا نہ ہو سکا جو ہندوستان کے تمام بڑے سیاسی گروہوں کو مطمئن کر دیتا۔ جناح کچھ عرصے کے لیے لندن میں ہی مقیم ہو گئے۔ ہندوستان کی سیاست اب بھی کسی واضح منزل تک نہیں پہنچی تھی، لیکن اسی دوران کیمبرج میں زیر تعلیم ایک نوجوان مسلم طالب علم ایک ایسا نام لکھنے والا تھا جو چند سال بعد پوری دنیا پہچاننے والی تھی۔ سن 1933 چودھری رحمت علی اور ان کے ساتھیوں نے ایک پیمفلیٹ شائع کیا، ناؤ اور نیور۔ اس میں شمال مغربی ہندوستان کے مسلم علاقوں کے لیے ایک الگ ریاست کا تصور پیش کیا گیا، اور اس ریاست کے لیے ایک نام استعمال کیا گیا، پاکستان، بعد میں پاکستان۔ یہ نام پنجاب، افغانیہ یعنی شمال مغربی سرحدی صوبہ، کشمیر، سندھ اور بلوچستان کے ناموں سے اخذ کیا گیا تھا۔ اس وقت مسلم لیگ نے فوراً اس تصور کو اپنا سرکاری مطالبہ نہیں بنایا۔ بہت سے بڑے رہنما اسے عملی سیاست سے دور سمجھتے تھے، لیکن ایک لفظ اب سیاسی تاریخ میں داخل ہو چکا تھا، پاکستان۔ ابھی یہ صرف ایک تصور تھا، لیکن صرف 14 سال بعد یہی نام دنیا کے نقشے پر موجود ہونے والا تھا۔ 1935 میں برطانوی پارلیمنٹ نے گورنمنٹ آف انڈیا ایکٹ 1935 منظور کیا۔ یہ برطانوی ہندوستان کی تاریخ کے سب سے بڑے آئینی قوانین میں سے ایک تھا۔ اس کے تحت صوبوں کو زیادہ خود مختاری دی گئی، صوبائی انتخابات کا نظام وسیع کیا گیا، اور 1937 میں اسی قانون کے تحت اہم انتخابات ہونے والے تھے۔ ان انتخابات کو مسلم لیگ کے لیے ایک بڑی آزمائش سمجھا جا رہا تھا۔ کیا مسلم لیگ واقعی پورے ہندوستان کے مسلمانوں کی نمائندہ جماعت بن چکی تھی؟ جواب مسلم لیگ کے لیے پریشان کن تھا۔ 1937 کے صوبائی انتخابات میں مسلم لیگ کو وہ کامیابی نہ مل سکی جس کی اسے امید تھی۔ مسلم اکثریتی علاقوں میں بھی کئی دوسری علاقائی جماعتیں مضبوط تھیں۔ دوسری طرف کانگریس نے کئی صوبوں میں بڑی کامیابی حاصل کی، اور بالآخر متعدد صوبوں میں اس کی حکومتیں قائم ہو گئیں۔ یہ وہ لمحہ تھا جہاں مسلم لیگ کے سامنے ایک بہت بڑا سوال کھڑا ہو گیا۔ اگر وہ واقعی ہندوستان کے مسلمانوں کی سیاسی نمائندہ بننا چاہتی تھی تو اسے اپنی پوری سیاست بدلنا ہوگی، تنظیم کو مضبوط کرنا ہوگا، عوام تک پہنچنا ہوگا، اور مسلمانوں کو یہ یقین دلانا ہوگا کہ ان کا سیاسی مستقبل مسلم لیگ کے ساتھ وابستہ ہے۔ یہ کام آسان نہیں تھا، لیکن یہی شکست کچھ ہی برس بعد مسلم لیگ کی سب سے بڑی طاقت بننے والی تھی۔ 1937 میں مسلم لیگ کمزور دکھائی دے رہی تھی، لیکن صرف 3 سال بعد لاہور میں مسلمانوں کا ایک ایسا تاریخی اجتماع ہونے والا تھا جو ہندوستان کی پوری سیاست کا رخ بدل دے گا۔ اس سے پہلے کانگریسی وزارتوں کا تجربہ مسوں کے سیاسی خدشات کو مزید گہرا کرے گا۔ محمد علی جناح مسلم لیگ کو ایک نئی عوامی تحریک میں بدلنے والے تھے، اور پھر 23 مارچ 1940 لاہور، ہزاروں لوگ ایک میدان میں جمع ہوں گے۔ ایک قرارداد پیش ہوگی جس کے بعد ہندوستان کی سیاست کبھی پہلے جیسی نہیں رہے گی۔ آخر 1937 کی شکست نے مسلم لیگ کو اتنی طاقت کیسے دی، اور لاہور میں ایسی کون سی قرارداد منظور ہوئی جس نے مسلمانوں کے الگ سیاسی مستقبل کو پہلی مرتبہ باقاعدہ سیاسی مطالبے میں تبدیل کر دیا؟ یہ سب جاننے کے لیے ہماری ویڈیو کو لائک کریں اور یوٹیوب چینل کو بھی سبسکرائب کریں۔ ہم جلد ہی آزادی سیریز کی اگلی قسط لے کر حاضر ہوں گے۔